पाकिस्तान की गवर्नेंस फेलियर के जो है ना एक देखेंगे ना मिलिट्री गवर्नमेंट कभी इसमें प्रॉपर सक्सीड हो सकती है और ना ही इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है वो कभी सक्सीड हो सकती है। हमेशा से फेलियर इनके पास आता रहा है। उसकी जो बेसिक वजूहत है, एक तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, कभी भी पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल हालात हैं वो स्टेबल नहीं रहे। ये आए रोज़ मुख्तलिफ हंगामे होते रहे पॉलिटिक्स के डोमेन में। इकॉनमिक पॉलिसीज़ पाकिस्तान का IMF पर डिपेंडेंट होना, इसकी वजह से, और पाकिस्तान की इकॉनमिक जो ख़राब पॉलिसीज़ हैं उनकी वजह से इंस्टीट्यूशन का एक जो वक़ार था वो ख़त्म होता जा रहा है। इंस्टीट्यूशन जो है वो मजबूत नहीं है, करप्शन है, अकाउंटेबिलिटी नहीं है, एहतसाब नहीं हो रहा प्रॉपर तरीके से। अगर हो भी रहा है तो सिर्फ ये कह लें कि इंतकामी अकाउंटेबिलिटी होती है, इंतकामी एहतसाब होता है। मुख्तलिफ गवर्नमेंट एक दूसरे का करती हैं, अपोजिशन का करती हैं, लेकिन प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। तो ये सारी सूरत हाल जो एक परफेक्ट स्टॉर्म के तौर पे एक कह लें कि ये एक मुकम्मल तौर पर एक जो है एक तबाही है पाकिस्तान की गवर्नेंस सिस्टम के लिए। इसमें कोई चीज़ भी अच्छी ऐसी नहीं है जो पाकिस्तान की गवर्नेंस को सपोर्ट कर सके। करप्शन, अकाउंटेबिलिटी का ना होना, रिसोर्सेज का मिस मैनेजमेंट किया जाना। रिसोर्सेज पाकिस्तान के पास बहुत ज़्यादा है लेकिन इनको मैनेज प्रॉपरली नहीं किया जा सकता, और इनको मैनेज किया भी जाता है तो करप्शन के ज़रिए से कि जो निचले लेवल तक कुछ पहुँच ही नहीं पाता। इसके अलावा पाकिस्तान के ऊपर जो डेट का कर्ज चढ़ा हुआ है, बहुत ज़्यादा कर्ज है वो, और पाकिस्तान की सर्विस डिलीवरी ना होना जो है, हेल्थ में देख लें, एजुकेशन में देख लें, उसको सर्विसेज की डिलीवरी ना होना आवाम को, इसकी वजह से जो आवाम है वो गवर्नमेंट के अंदर अपना ट्रस्ट जो है वो ख़त्म कर बैठते हैं, एतमाद जो गवर्नमेंट के ऊपर वो लूज़ कर बैठते हैं। इनइक्विटेबल देखें तो पाकिस्तान के रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन, हम जिस तरह कह रहे थे कि अब अमीर अमीर से अमीर तर होता जा रहा है और गरीब गरीब से गरीब तर होता जा रहा है। वजह क्या है? बराबरी नहीं है। अब रिसेंटली आप देखें तो पाकिस्तान कर्ज के अंदर डूबा हुआ है। पाकिस्तान की जो टोटल फॉरेन एक्सचेंज रेवेन्यू है वो ऑलमोस्ट इतना नहीं बनता जितना पाकिस्तानियों ने दुबई के अंदर $11 बिलियन की जो जायदादें खरीद रखी हैं। और इसी तरह देखें तो पाकिस्तान की तकरीबन 40% आबादी जो है वो गुर्बत के लकीर से नीचे रह रही है, लेकिन ये लोग जो हैं एक जो अमीर से अमीर तर होते जा रहे हैं, उनकी इतनी इकॉनमी जो है वो बाहर पड़ी है, उनकी इतनी इनकम बाहर पड़ी हुई है पाकिस्तान से बाहर, जो पाकिस्तान के किसी फ़ायदे की नहीं है। तो मिलियंस, लाखों लोग जो हैं, हम बता रहे हैं आपको, तकरीबन 40% लोग पाकिस्तान की आबादी के गुर्बत की लाइन से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, पॉवर्टी लाइन से। इक्वलिटी नहीं है पाकिस्तान के अंदर, मौके नहीं है, गरीब और अमीर को प्रॉपर इक्वल मौके हासिल नहीं है, अपॉर्चुनिटी हासिल नहीं है। और बेसिक नीड्स जो हैं, जैसे हम कह रहे थे कि एजुकेशन हो गई, हेल्थ हो गई, ये किसी को हासिल नहीं हो सकती। और ह्यूमन राइट्स आप पाकिस्तान में देखते हैं, फ्रीडम ऑफ स्पीच तकरीबन ना होने के बराबर रह चुका है। तो ह्यूमन राइट्स भी जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक बहुत ज़्यादा उसकी सूरत हाल ख़राब से ख़राब तर हो रही है। पाकिस्तान की बेसिक वजह जो राइटर ने बताई है कि वजह क्या है गवर्नेंस फेलियर की, वो है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी पाकिस्तान के अंदर होना। इसकी आप देखें तो उन्होंने राइटर ने बताया कि जो MNA एक बनता है तो वो अपनी जितनी भी इन्वेस्टमेंट करता है अपने इलेक्शन के ऊपर, वो इसको वापस हासिल करना चाहता है। वापस हासिल करने के चक्कर में वो क्या करता है कि करप्शन करता है। अब जो उसने फ़र्ज़ करें एक बंदे ने अपनी इसके ऊपर कैंपेन के ऊपर ₹1 करोड़ खर्च किया है एक MNA ने, तो वो अब लाजमी बात है इसको वो वापस गेन करने की कोशिश करेगा और अपने ज़ाती मफादात को वो तरजीह देगा। वो मुख्तलिफ किस्म के, अब देखें तो चाहे वो गवर्नमेंट में हो तो गवर्नमेंट में हो कि वो गवर्नमेंट को अपने जो प्राइम मिनिस्टर होगा उसको ब्लैकमेल करेगा, उससे फंड लेने की कोशिश करेगा। अगर अपोजिशन में है तो फिर भी यही काम करते हैं, लेकिन थोड़ा तरीका चेंज हो जाता है कि वो डायरेक्टली गवर्नमेंट को ब्लैकमेल नहीं कर सकते, लेकिन वो अपने साथ जो एक ही सोच के जो लोग होते हैं उनके साथ उनको मिलाकर वो अपना जो है मफाद वो हासिल करते रहते हैं मुख्तलिफ तरीक़ों के ज़रिए से। इस सारी सूरत हाल में वो उनका बेसिक काम जो था वो कानून बनाना, लेजिस्लेशन करना, वो इससे जो है इसको गाफिल हो जाते हैं, इससे इसको छोड़ देते हैं। अपने इन्हीं जो फाइनेंशियल उनके मफादात होते हैं, फाइनेंशियल इंटरेस्ट होते हैं, उनके पीछे पड़े रहते हैं। ठेके लेना, मुख्तलिफ उसमें करप्शन करना, ये इनका जो है मामूल बन चुका है। प्राइम मिनिस्टर भी सारी सूरत हाल में कुछ नहीं कर सकता, वो MNAs का एक हॉस्टेज होता है, उनके सामने कह लें कि कठपुतली हो जाता है। और क्यों हो जाता है? क्योंकि अगर MNA की सपोर्ट उसको लूज हो जाएगी, MNA को प्रॉपर फंड नहीं देगा, तो क्या होगा, MNA उसके खिलाफ जो है वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तरीके अदम एतमाद ला देंगे और उसको कुर्सी से हटा देंगे। तो इस सूरत हाल में जो प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो स्टेट इंस्टीट्यूशन, जिस तरह के आप कह रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट, ब्यूरोक्रेसी, कह लें कि फोर्सेस हो गई, मिलिट्री हो गई, इनकी सपोर्ट हासिल करते हैं
ان پہ ڈپینڈنٹ ہو جاتے ہیں اپنی گورنمنٹ کو سسٹین کرنے کے لیے، جس کی وجہ سے ان کی جو پالیسی ہے وہ آزاد نہیں رہتی، ان کی گورننس جو ہے وہ آزاد نہیں رہتی، وہ کافی حد تک ڈپینڈنٹ ہو جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، اور اسٹیبلشمنٹ جب چاہتی ہے ان کو گرا دیتی ہے۔ تو پاکستان کی گورننس میں یہ ایک بہت بڑا ایک ڈائلیما ہے کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ آزاد نہیں ہوتا، نہ تو وہ اس کو اسٹیٹ کے ادارے جو ہیں اس پہ وہ آزاد ہوتا ہے، اسٹیٹ کے ادارے اس پہ کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں، اور اسی طرف جو ہے اس کے اپنے ایم این ایز اور دوسرے ایم این ایز جو ہوتے ہیں وہ اس کو ایک قسم کا یرغمال بنائے ہوئے ہوتے ہیں۔ اب دوسری کنٹریز میں دیکھیں تو جاپان، اٹلی اور نیدرلینڈ کی مثالیں جاتی ہے، وہاں پہ بھی یہ جو ہے پارلیمنٹری سسٹم آف گورنمنٹ ہے، لیکن وہاں کی جو پارلیمنٹری سسٹم آف گورنمنٹ ہے وہاں پہ کسی قسم کا ملٹری انٹرونشن نہیں ہے، وہاں پہ ملٹری جو ان کے جو ہے معاملات میں کسی قسم کا انٹرفیئرنس نہیں پایا جاتا۔ گورننس سسٹم کو وہ تھرو آؤٹ دا ایئرس آپ دیکھیں وہ کئی سال سے وہ چلا رہے ہیں، ان کی گورننس سسٹم میں کبھی بھی پاکستان کی طرح ملٹری جو ہے وہ نہیں آئی، ان کے اندر مارشل لاز اتنے نہیں لگے جتنے پاکستان کے اندر لگ چکے ہیں، اور الیکٹورل ریفارمس کے ذریعے سے، الیکشن کے ذریعے سے اس کو سارے سسٹم کو ریفائن کر چکے ہیں، بالکل صاف کر چکے ہیں اپنے سسٹم کو، اور ان کے ادارے جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ ہیں، اور نہ تو وہ کسی کو بایاسڈ ہوتے ہیں، کسی کے خواہ مخواہ میں سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، نہ تو ان کی اسٹیبلشمنٹ گورنمنٹ کو سپورٹ کرتی ہے، نہ اپوزیشن کو وہ جو ہے ان کے اپوز کر رہی ہوتی ہے۔ میرٹ ہوتا ہے ان کے اداروں میں، پاکستان میں دیکھیں تو میرٹ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے، فورسز کے علاوہ آلموسٹ فرینکلی اسپیکنگ پاکستان کے کسی ادارے میں آپ کہہ سکتے ہو کہ جو ہے وہ میرٹ نہیں ہے۔ میرٹ کی بات کریں تو نوکری لینے سے لے کر پروموشنز تک جتنا بھی کام ہو رہا ہے، جاب لینے سے لے کر پروموشن تک سارا کچھ جو ہے وہ رشوت، نیپوٹزم اور اس طرح کی سفارشوں سے کام چل رہا ہے، تو میرٹ نہ ہونے کے برابر ہے۔ ریفارمز جو رائٹر نے پرپوز کیے ہیں وہ کافی انٹرسٹنگ ہیں۔ پہلے کہتے ہیں کہ پارلیمنٹری سسٹم کو جو ہے نا وہ ریوائز کیا جانے کی ضرورت ہے، پاکستان کے اندر جو صوبوں کے سائز ہے اس کو کم کیا جائے اور صوبوں کے نمبر کو بڑھایا جائے تاکہ ان کے لیے جو زیادہ سے زیادہ جو وسائل ہیں وہ آسانی سے تقسیم کیے جا سکیں۔ دوسرا کام کیا کہتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹس جو ہے ان کو ریسورسز دیے جائیں، لوکل گورنمنٹس کو فعال کیا جائے اور ان کو ریسورسز دیے جائیں، اور تاکہ وہ ایم این ایز کے ہاتھ سے نکل کر ایم این ایز جو اپنا کام جو ہے ان کا لیجسلیشن کا وہ اسی پہ فوکس کریں، اور لوکل گورنمنٹس جو ہیں وہ ریسورسز کو آگے تقسیم کرنے کا کام کریں۔ اس کے علاوہ ایک نیشنل سیکورٹی کاؤنسل جو بنائی جانی چاہیے جس کو پرائم منسٹر ہیڈ کر رہے ہو اور یہ پوری صورتحال پہ نظر رکھے ہوئے ہو۔ لیکن یہ سارا کام جو ہے یہ تینوں اوپر جو کام بیان کیے گئے ہیں یہ ایک لانگ ٹرم میئرز ہیں، ان کو ہم ابھی فوراً سے نہیں کر سکتے، ان کے لیے کافی لیجسلیشن کی ضرورت ہے۔ جو امیڈیٹلی ہم کام کر سکتے ہیں وہ یہ ہیں کہ الیکٹڈ جو لوکل گورنمنٹس ہیں ان کو سیٹ اپ کیا جائے، ان کو فعال کیا جائے، ان کے جو ہے ان کو مزید جو ہے کہہ لیں کہ آگے سے ان کو جو ہے کہہ لیں کہ ان کو مزید جو ہے وہ وسائل بھی دیے جائیں اور اختیارات بھی دیے جائیں، انڈسٹریلائزیشن کیے جائے، اور جو ہے بزنس جو ہے اس کو SIFC جو ایک پلیٹ فارم بنایا تھا پرائم منسٹر نے فورن فنڈنگ کے لیے، فورن انویسٹمنٹ کے لیے، تو اس تک لوکل جو ہمارے ہیں ٹریڈرز ہیں ان کو رسائی دی جائے۔ تو پاکستان جو ہے اس کو اکانومی کے طور پر سیلف ریلائنس بنایا جائے، IMF کے اوپر ڈیپینڈنس کو کم سے کم کیا جائے، اور گورنمنٹ ریٹ جو ہے وہ تھرو آؤٹ دا کنٹری اسٹیبلش کی جائے، کیونکہ اس کے بغیر انویسٹمنٹ ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کو جو ہے پاورفل کیا جائے تاکہ ایک شفاف انتخابات کو منعقد کروایا جا سکے۔ رائٹ نے بتایا کہ گورننس سسٹم، اچھا گورننس سسٹم کیا ہوتا ہے جس میں سیفٹی اور سیکورٹی جو ہے عوام کی وہ ان کی مین پرائرٹی ہوتی ہے، ڈگنیٹی ہوتی ہے، ڈگنیفائڈ گورنمنٹ ہوتی ہے جس کے پاس ریسورسز بھی ہوتے ہیں، ملٹری پاور بھی ہوتی ہے، اور تھرو آؤٹ دا ورلڈ ان کا اچھا انفلوئنس بھی ہوتا ہے۔ اور جو مین چیز چوتھی چیز بتائی وہ پراسپیرٹی آف سٹیزن ہے، جتنے لوگ خوشحال ہوں گے اتنی گورننس سسٹم جو ہے وہ مضبوط ہوگا۔ تو پاکستان کو اس ساری جو اچھی گورننس کو، گڈ گورننس کو ریسٹور کرنے کے لیے ارجنٹ